अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान, मैं हूं सिद्रा इकबाल। मुझे मेरी ही आवाज पलट कर आ रही है विच इज वेरी इरिटेटिंग, बट विल फिगर दैट आउट जस्ट अ बिट। सबसे पहले जी पहला दिन है हफ्ते का, और यकीनन इसमें सबसे पहली जो बात करनी है, आई एम श्योर कि आपके जहन में भी होगा कि इस वीकेंड में हमने देखा कि शह सुर्खियों का हिस्सा रही पीटीआई की प्रोटेस्ट, जो कि मुल्क गिर एक तरह से एहतजाज था इस बढ़ती हुई महंगाई के अगेंस्ट। लेकिन हमेशा की तरह कल हमने देखा कि कुछ उनकी इसके ऊपर तहफ्फुज़ात थे कि इस पीसफुल प्रोटेस्ट के रास्ते में भी रुकावटें हायल थी। आपको दिखाते चले, कुछ विजुअल्स हमारी स्क्रीन पे हैं। खिताब को सुनने के लिए पूरे मुल्क में पीटीआई के जो सपोर्टर्स थे उनके लिए बड़ी बड़ी स्क्रीन्स नस्ब की गई थी तमाम ही बड़े शहरों की अहम शाहराहों पर, और वहां पे अवाम की एक बड़ी तादाद पहुंची। अ लॉट ऑफ पीपल रेजोनेटेड विद द मैसेज ऑफ कोर्स कि इस बढ़ती हुई महंगाई जो कि बेकाबू हो रही है, इसका हल तलाश करना बहुत जरूरी है आम अवाम के लिए, और खुसूसन एक आम आदमी के लिए सर्वाइवल मुश्किल तरीन होता जा रहा है। सबसे पहले आपको सुनवाते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन और साबिक वजीर आजम इमरान खान साहब ने इस हवाले से क्या कहा। फिर हमारे साथ पीटीआई के सीनियर रहनुमा इफ्तिखार दुरानी साहब मौजूद होंगे, उनसे भी कल के एहतजाज के हवाले से पूछेंगे कि व्हाट वाज द एक्सपीरियंस लाइक और लोगों की इस वक्त क्या राय है। लेट्स टेक अ लुक एट फर्स्ट कि इमरान खान साहब ने कल के खिताब में क्या कहा। फैटफ के अंदर भी सब ने मिलके, एक मुल्क ने मिलके लड़ा था। इतने बड़े इश्यूज हमारे दौर में रिजॉल्व हुए। इन्होंने फैटफ की लेजिस्लेशन नहीं पास की थी, ये बाहर चले गए थे। इनके बगैर हमने फैटफ की लेजिस्लेशन पास की। मेरा सवाल ये है कि जब ये मुल्क तरक्की भी कर रहा था, क्या हुआ कि आज सारा कुछ नीचे जा रहा है? हुआ ये एक साजिश हुई जिससे यहाँ मीर जाफर और मीर सादक उनके साथ मिले, उसके बाद उन्होंने प्लान किया हमारी गवर्नमेंट गिराने का। उससे जो सियासत के अंदर माहौल था वो गैर यकीनी हो गया, उसका इफेक्ट पड़ा माइशत के ऊपर। मैंने जाके न्यूट्रल्स को समझाया कि देखें, अगर ये साजिश हो रही है, अगर इस वक्त गवर्नमेंट को गिरा दिया गया इस साजिश के तहत, तो ये इनसे संभाला नहीं जाएगा, इसका डायरेक्ट असर पड़ेगा हमारी माइशत के ऊपर। वो टाइम था इस साजिश को नाकाम करने का। इनका मकसद ही आने का कुछ और है। इनका मकसद इस मुल्क की ना महंगाई कम करने के लिए, ना इनका मकसद रिफॉर्म्स करने का था, इकोनॉमी ठीक करने का था। इनका तो मकसद था ही नहीं और कुछ स्वाय NRO 2 लेने का। इसीलिए ये सारी जदोजहद थी। पाकिस्तान को जिधर ये लेके जा रहे हैं, मुझे खौफ है कि ये उस तरफ जा रहा है जिधर श्रीलंका पहुंच गया। और जी पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पे ना चली जाए पाकिस्तान की मईशत, ये खदशा है साबिक वजीर आजम इमरान खान साहब का। हमारे साथ मौजूद है इफ्तिखार दुरानी साहब। आइए उनसे जानते हैं कि कल के एहतजाज के बाद अब पीटीआई का लाए अमल क्या होगा। दे हैव बीन स्ट्रेसिंग ऑन द अर्ली अनाउंसमेंट ऑफ द इलेक्शन डेट्स, लेकिन अभी तक इसमें कोई खास पेशरफ्त हमें नजर नहीं आ रही है। अस्सलाम वालेकुम इफ्तिखार साहब। जी सर, बहुत बहुत शुक्रिया मौजूद होने के लिए। एक दफा फिर हम देख रहे हैं कि अवामी राय यकीनन पीटीआई के इस नैरेटिव के साथ जाती है कि ये जो महंगाई का जिन है बेकाबू है, लेकिन जो पीटीआई की डिमांड है कि जल्द अज जल्द नेशनल इलेक्शंस अनाउंस किए जाएं, उस पर कान नहीं धरे जा रहे। ऐसा नहीं लग रहा कि उस पर कोई मोमेंटम बन रहा है। आप क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, मेरा ख्याल है कि इनके पास और कोई चारा है नहीं जी। इस वक्त जो सबसे बड़ा चैलेंज है वो ये है कि मार्केट से डॉलर ड्राई डाउन हो जी। ये पहला स्टेप होता है कि जब भी किसी भी हुकूमत को क्राइसिस जो है, फाइनेंशियल क्राइसिस या इकोनॉमिक क्राइसिस जो है, वो जो पहला इंडिकेटर है वो ये है। इस वक्त जो है बैंकिंग जो है LCs नहीं खोल रहे हैं बैंक्स जो हैं। तो अगर आप देखें दुनिया में जहां जहां पे ये क्राइसिस इमर्ज हुआ है, तो पहला स्टेप ये है। तो अभी हम जो है तकरीबन उस मरहले से कुछ मैं जिसे कह सकते हैं तकरीबन हफ्तों के फासले पे हैं जो ये जिस तरफ अल्लाह ना करे पाकिस्तान जाए। तो जो इन्होंने मेयर्स दिए हैं, अभी मेयर्स में क्या कहूँगा, जो इन्होंने कीमतों की सूरत में लोगों पे जो है बम गिराए हैं मुख्तलिफ, चाहे वो बिजली हो, चाहे वो गैस हो, चाहे वो पेट्रोल हो, कीमतें जो है तकरीबन 30% बढ़ गई हैं। इनके पास और कोई ऑप्शन है नहीं। जो सबसे बड़ा चैलेंज है ना, जिससे इनको समझना ये चाहिए जी कि ये एक लेजिट गवर्नमेंट नहीं है। जब भी आपके पास ना लेजिटिमेसी नहीं थी गवर्नमेंट की, तो उसको इंटरनेशनली भी नहीं एक्सेप्ट किया जाता। ये तमाम मुल्कों में फिर गया है, किसी ने कोई जवाब नहीं दिया, फाइनेंशियल असिस्टेंस इनको नहीं दी है, और ना ही इनको जो है ये चैलेंज हर जगह रहेगा। और ये नॉन लेजिट है, नॉन मॉरल गवर्नमेंट होते हुए
کہیں بھی جائیں گے یہ چیلنج رہے گا تو یہ آگے بڑھ نہیں سکتے. افتخار صاحب اٹس اے گیون فیکٹ کہ پچھلے 2 ماہ میں جو لوگوں کی اور ہماری معیشت کا مہنگائی کا جو عالم ہے وی کانٹ ریلی یہ گورنمنٹ کلیم نہیں کر سکتی یہ جو سیٹ اپ ہے کہ اس سے کوئی بہت بڑی تبدیلی لے کے آئے ہیں یا ملک کی معیشت کو سہارا دیا ہے. لیکن آن دی ادر ہینڈ FATF کے گرے لسٹ سے نکلنے کا کریڈٹ لے رہے ہیں. اکنامک سروے جو پاکستان کا کہتا ہے کہ 5% پلس 6% تک کی ہماری گروتھ ہوئی ہے اس کا کریڈٹ لے رہے ہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جن خدشات کا اظہار تمام ماہرین کر رہے ہیں سبجیکٹ ایکسپرٹس کر رہے ہیں اکانومسٹ کر رہے ہیں اس کے لیے یہ کیا میجرز لے رہے ہیں اور اگر ان کے پاس کوئی اور راستہ نہیں ہے ڈو یو فیل دیٹ دے آر کنسرنڈ رائٹ ناؤ؟ نہیں جی بالکل بھی نہیں. دیکھیں کل جو ہے نا خان صاحب نے بھی تقریر میں بڑا کلیئرلی بیان کیا کہ آئے کیوں ہیں. جی دیکھیں یہ ایک بیرونی سازش کے تھرو آئے ہوئے ہیں. ان کا ٹوٹل جو مقصد ہے وہ یہ کہ ان کے کیسز ختم ہو. NRO2 کی جو بات کر رہے ہیں اور دوسرے جو ہے وہ بیرونی آقا جو ہیں. دیکھیں اس وقت جو ہماری جو نیشنل سیکیورٹی پالیسی ہماری گورنمنٹ نے تحریک انصاف گورنمنٹ نے جو لانچ کی تھی اس میں بڑا کلیئرلی کنیکٹ کیا ہوا تھا آپ کی نیشنل سیکیورٹی کو اکنامک سیکیورٹی کے ساتھ. اس وقت آپ کی اکنامک سیکیورٹی جو ہے وہ اب اگر آپ دیکھیں تو ٹورڈز کہتے ہیں ڈاؤن ہل ہے اور ساتھ یہ کہ آپ کی جو نیشنل سیکیورٹی ہے وہ بھی آگے مشکل کی طرف جا رہی ہے. بالکل صحیح. افتخار صاحب ایک کوئک سوال کرنا چاہوں گی کہ کل جو مردگیر پروٹیسٹ پیسفل پروٹیسٹ کی کال PTI نے دی اس کے لیے آپ کو کیا کچھ مشکلات کا سامنا کرنا پڑا؟ ہم تھرو آؤٹ سنتے رہے کہ پکڑ دھکڑ اور راستوں کو بند کرنے کا سلسلہ پھر بھی جاری تھا. اس کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں جی یہ ایک فیشسٹ گورنمنٹ ہے. اس فیشسٹ گورنمنٹ کی ٹینڈنسی یہی رہی ہے یہ عوام سے ڈرتی رہتی ہے ہمیشہ عوام سے ڈرے گی اور یہ کوشش یہ کرتے رہتے ہیں کہ عوام نہ نکلے. لیکن کل آپ نے دیکھا کہ لاکھوں کے حساب سے لوگ پورے پاکستان میں مطلب کہ جہاں جہاں پہ ہم نے سنا وہاں پہ لاکھوں کے حساب سے لوگ نکلے. انہوں نے اسپیشلی سندھ انٹیریئر سندھ میں اگر آپ دیکھیں یہ نیا ٹرینڈ ہے کہ انٹیریئر سندھ میں بھی لوگ باہر نکلتے ہیں اور وہ پروٹیسٹ میں شامل ہیں. ان کو خوف ہے عوام سے. یہ واحد پارٹی ہے جو کہ عوام سے ڈر رہی ہے اور ان کو روکنا چاہ رہی ہے. ان کو پتہ ہے کہ یہ جو پبلک سینٹیمنٹ ہے یہ رانا ثناءاللہ نے 25 مئی کو جو ہمارے ساتھ ظلم کیا اس میں یہ ہمیشہ یہ کرتے رہیں گے. اس پہ کوئی نئی بات نہیں کیونکہ انہوں نے ماڈل ٹاؤن میں یہ کام کیا ہوا ہے. ان کی ساری تاریخ بھری پڑی ہوئی ہے. خیر صاحب لوگوں کے جوش جذبے یا باہر نکلنے میں آپ کو کوئی فرق لگا یعنی آپ کو لگا کہ یہ فیئر ٹیکٹکس کسی حد تک کامیاب ہوئے ہیں یا لوگ کنسرنڈ ہیں؟ کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ بہت بڑی تعداد میں خواتین اور بچے PTI کے پروٹیسٹ میں پبلک گیدرنگز میں پارٹیسپیٹ کرتے ہیں. اس میں کوئی تبدیلی یا فرق آپ دیکھ رہے ہیں؟ نہیں جی کوئی نہیں. حالانکہ اسلام آباد میں کل بارش تھی جی اس کے باوجود بھی بہت زیادہ فیملیز اور بچے جو ہے کل اسلام آباد ایفلائن پارک میں پنڈی میں ہر جگہ پہ کافی سارے لوگ نکلے بیکاز بارش کے باوجود نکلے ہیں. میں جو آپ بتانا چاہ رہا ہوں جو آزادی کی تحریکیں نا جی وہ فیئر فیکٹر سے نہیں روکی جاتی ہیں. فیئر فیکٹر سے وہ بڑھائی جاتی ہیں. جب آپ ان کو روکیں گے تو ریزسٹنس بڑھے گی. کبھی بھی ایسا نہیں ہوتا کہ فیئر فیکٹر سے آزادی کی تحریکیں روکی جا سکیں. یہ رکنے والی چیز نہیں ہے. اس ملک میں آگے بڑھنا ہے اور آزاد ہونا ہے اور ان سے یہ جو ہمارے پر مسلط ہو رہا ہے اس سے جان چھڑانی ہے. اور سب سے بڑھ کر یہ کہ اسی عوام کو دوبارہ بیلٹنگ باکسز میں بیلٹنگ کے دوران فیس کرنا ہے. اس وقت تمام ہی پولیٹیکل پارٹیز کے لیے اٹس اے میٹر آف پولیٹیکل سروائیول اینڈ تھرائیونگ ایز ویل اور ساتھ ساتھ یقیناً نیشنل انٹرسٹ بھی ہے. بہت بہت شکریہ افتخار صاحب ہمارے ساتھ موجود ہونے کے لیے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں واپس آئیں گے. خبریں اور بھی ہیں لیکن اس بڑھتی ہوئی مہنگائی کے خلاف اس وقت ایسا لگ رہا ہے کہ جو پبلک سینٹیمنٹ ہے وہ زور پکڑتا جا رہا ہے. تو پریزنٹ سیٹ اپ چاہے وہ صوبائی حکومتیں ہوں یا پھر وہ وفاقی حکومت ہو لوگوں کو ریلیف دینا پڑے گا. اور سب سے بڑھ کر یہ کہ یہ جو غصہ یہ جو ایجیٹیشن نظر آ رہی ہے اس کا ایک فعال طریقہ اس کو ایکسپریس کرنے کا دینا چاہیے بیکاز اگر آپ پیسفل پروٹیسٹ کو روکیں گے دیز پروٹیسٹ ول دین بیکم اگریسو. سو اٹس اونلی اے میٹر آف ٹائم کہ دیکھنا یہ ہے کہ کس طرح اسٹریٹجائز کرے گا پریزنٹ سیٹ اپ ان معاملات کو حل کرنے کے لیے. ہم لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک اینڈ ویل بی رائٹ بیک.